अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। MQM के कारकुनान ने आज सीनियर रहनुमा आमिर खान को गुज़िश्ता रोज कत्ल होने वाले कारकुन का जनाजा पढ़ने से रोक दिया। कारकुनान ने MQM रहनुमाओं पर शदीद तनकीद की। इस दौरान सख्त जुमलों का तबादला हुआ। उनका कहना था कि हमारे कारकुनान मारे जा रहे हैं और आप हुकूमत के मजे ले रहे हैं। आमिर खान नमाज जनाजा अदा किए बगैर रवाना हो गए। नमाज जनाजा के फौरी बाद मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के सरबरा खालिद मकबूल सिद्दीकी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उनका कहना था कि आपने हमारा एतमाद छीन लिया, जिसकी वजह से हम आपके साथ थे। वजीर आजम आए और जवाब दें, हम आपका साथ क्यों दें। वजीर आजम साहब, हमें भी कोई जवाब बताएं कि हम आपका साथ क्यों दें। आपका साथ और पिछली हुकूमत का साथ इसलिए भी देते रहे हैं, कहते रहे हैं ऐवानों में। हमारी कोशिश थी कि हमारे शहादतों का ये सफ़र रुके। आपने तो हमारा वो सब्र भी छीन लिया है, वो हमारा एतमाद भी छीन लिया है और वो जवाब भी छीन लिया है, जिसकी वजह से हम आपके साथ थे। तो हम आपका इंतज़ार कर रहे हैं वज़ीर आज़म साहब, और आप आइए, जवाब दीजिए। जवाब आपको ही देना है। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट में क़यादत की रसाकशी एक बार फिर अपने अरूज पर है। एक हफ्ता कबल कामरान टिसोरी की बतौर डिप्टी कन्वीनर MQM में अचानक वापसी ने कारकुनान को हैरान करके रख दिया। MQM की क़यादत ने पार्टी रवायात के बरक्स पार्टी से निकाले गए कामरान टिसोरी को बहैसियत डिप्टी कन्वीनर बहाल किया। PSP में जाने वाले वसीम आफ्ताब, डॉक्टर सगीर और सलीम ताजिक के, जिनकी पार्टी के साथ तवील वाबस्तगी रही है, उन्हें भी वापसी पर इस तरह नहीं नवाजा गया कि जैसे कामरान टिसोरी को खुशामदेद किया गया। कामरान टिसोरी वही शख्सियत हैं कि जिनकी वजह से फारूक सत्तार और MQM पाकिस्तान की मौजूदा क़यादत के दरमियान इख्तलाफात पैदा हुए। कराची में सोने के कारोबार से वाबस्ता कामरान टिसोरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग फंक्शनल का हिस्सा रह चुके हैं। 2016 के बाद उनकी डॉक्टर फारूक सत्तार से दोस्ती उन्हें MQM में लाई और उस वक्त एक आम तासुर यह भी था कि कामरान टिसोरी MQM के तमाम मसाइल का हल कर सकते हैं। 2018 के आम इंतखाबात के बाद MQM और तहरीक इंसाफ के दरमियान होने वाले मुआहिदे के बाद कामरान टिसोरी का सियासी बाब ना सिर्फ बंद हो गया, बल्कि उनकी डॉक्टर फारूक सत्तार से दोस्ती भी खत्म हो गई। एक हफ्ते पहले कामरान टिसोरी की अचानक वापसी ने इस बंद बाब को दोबारा खोल दिया है, क्योंकि MQM तहरीक इंसाफ, PDM और सूबाई सतह पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मुआहिदे करने के बावजूद ना तो लापता कारकुनान को रिहा करवा सकी है, ना ही अपने दफातर को फाल कर सकी है। बल्दियाती निजाम पर होने वाले मुज़ाकरात भी हवा में मौल्लक हैं। बताया यह जा रहा है कि MQM की क़यादत को इस बात की यकीन दहानी कराई गई कि कामरान टिसोरी की बाइज्जत वापसी से चुटकी बजाते ही लापता कारकुनान की बाजियाबी और दफातर को खोलने की इजाजत मिल जाएगी। 2 दिन के दौरान 2015 और 2016 से लापता 4 अफराद की लाशें अंदरूने सिंध के इलाकों से मिली। इनमें से 3 अफराद MQM पाकिस्तान के कारकुनान हैं। खालिद मकबूल सिद्दीकी ने आज मीडिया से बात करते हुए वजीर आजम शहबाज शरीफ से कहा है कि वो मकतूल कारकुनान के खानदानों से आकर खुद मिलें और उनके सवालात का जवाब दें। शाह फैसल कॉलोनी में मकतूल कारकुनान की नमाज जनाजा में कारकुनान ने डिप्टी कन्वीनर आमिर खान को शिरकत नहीं करने दी। लापता कारकुनान के जिनकी रिहाई की उम्मीद कामरान टिसोरी की वापसी में नजर आ रही थी MQM पाकिस्तान को, वो खत्म हो गई है, लेकिन ये मौजूदा हुकूमत के लिए खतरे की घंटी साबित हो सकती है। बात करते हैं, हमारे साथ वफाकी वजीर बराए बहरी अमूर फैसल सब्जवारी साहब मौजूद हैं। सब्जवारी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। फरमा दीजिएगा कि आप काबीना का हिस्सा भी हैं, बड़ा अहम कलीदी किरदार अदा कर रहे हैं इस हुकूमत में। क्या बात हुई है आपकी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह से, वो क्या कर सकते हैं? बहुत शुक्रिया मेहर। मैं आपके सवाल का जवाब देने से पहले आपकी तमहीद में जो बहुत फैक्चुअल एरर है, आपकी टीम ने जो रिपोर्ट किया है वो बिल्कुल सही नहीं है। पहली बात यह कि आमिर खान साहब समेत MQM की राब्ता कमेटी के दीगर अरकान ने हमारे शहीद कारकुन वसीम उर्फ राजू की नमाज जनाजा में बिल्कुल शिरकत की। उसके बाद जब कब्रिस्तान उनका जनाजा गया तो वहां 4 लोग ऐसे मौजूद थे कि जो हमारे साबका कारकुनान थे, और उनमें से एक ने आमिर खान साहब के साथ बदतमीजी की। और वहां ये हो सकता था कि बहुत बड़ी तादाद में जो हमारे कारकुनान थे वो उस बदतमीजी का जवाब उसी लैंग्वेज में देते। लेकिन जब हम ये कहते हैं कि हम अदम तशद्दुद और अदम तसादुम पर सियासत कर रहे हैं, तो हम अपने ही साबका कारकुनान के साथ भी वो रवैया इख्तियार नहीं करना चाहते। अदरवाइज न्यूज ये बनती कि जनाब MQM के कारकुनान और पुराने कारकुनान के दरमियान झगड़ा हो गया। जहां तक ये शिकवे की बात है कि जनाब इस हुकूमत में क्यों बैठे हैं, ये बड़ा एक जेन्युइन सवाल है। यही सवाल मैंने कल रात प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उठाया। मैंने ही की थी कल रात प्रेस कॉन्फ्रेंस, और आज खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब ने भी। हमें इल्म है कि ये शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत में हमारे कारकुनान लापता नहीं हुए थे, या इमरान खान साहब की हुकूमत में भी नहीं हुए थे, लेकिन बहरहाल
اگر ہمارے 3 کارکنان جو مختلف اوقات میں لاپتہ ہوئے تھے، کراچی شہر سے گرفتار کرنے کے بعد ان کی گرفتاری کیونکہ ظاہر نہیں کی گئی اس لیے وہ لاپتہ میں شمار ہوئے، وہ ان فہرستوں میں شامل تھے جن کو لے کر ہم قانون نافذ کرنے والے اداروں، عدالتوں، وفاقی اور صوبائی حکومتوں کے پاس جاتے رہے، اور ان تینوں کی لاشیں 24 گھنٹے کے وقفے میں شاہپور، چاکر، نواب شاہ اور میرپور خاص سے ملی۔ تو اتنا تو ہمیں بھی سمجھ میں آ رہا ہے کہ جہاں یہ ہمیں میسجنگ ہے وہیں اس کے پیچھے اور بھی کچھ ہے۔ وہ کیا ہے یہ سمجھنا ہم سے کہیں زیادہ صوبائی حکومت کا اور وفاقی حکومت کا کام ہے، اور یہی ہم نے ان کے سامنے مطالبہ رکھا ہے۔ آج صبح وزیر اعظم پاکستان سے ملاقات بھی کی ہے ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے، اور ان کو بہت واضح الفاظ میں کہا ہے کہ ہم اپنے کارکنان کو اور ووٹر کو کیا جواب دیں۔ ہم نے آپ سے شہری سندھ کے مسائل کے حل کے لیے معاہدہ کیا، اور ہمارے کارکنان جو اسی ملک کے اور شہری سندھ کے باسی ہیں ان کے ساتھ ہونے والی ظلم اور زیادتیوں کے خاتمے کے لیے بات کی، لیکن بجائے اس کے کہ ہم یہ مانے لیں گے کہ شاید آپ کو علم نہیں تھا، لیکن پھر حکومت اپنی حکومتی ریٹ تو بتائے، اور پولیس ہو یا قانون نافذ کرنے والے ادارے ہوں یا جے آئی ٹی بنائی جائے کہ یہ 3 لاشیں 24 گھنٹے میں کیسے وہاں پر ڈمپ کی گئیں، کیسے 2016 سے 17 سے لاپتہ لوگوں کو اچانک نکال کر وہاں پر مارا گیا۔ اس کے معنی یہ بھی ہیں کہ جو ہمارا کلیم تھا کہ ہمارے کارکنان لاپتہ ہیں، اور جواب میں عمران خان صاحب کی حکومت میں عمران خان صاحب بھی اور ان کے دیگر وزراء میں یہ کہتے تھے کہ آپ کے تو بہت سارے لاپتہ لوگ ملک سے چلے گئے، آپ کو پتہ نہیں ہے، شاید آپ انہیں لاپتہ کلیم کرتے ہیں۔ آج ان کی یہ لا علمی غلط ثابت ہوئی ہے، اور ہمارا خدشہ درست ثابت ہوا ہے۔ صفزواری صاحب، یہ مسئلہ یہ ہے کہ سر بات آپ کی اتنی بجائے کہ چیف ایگزیکٹو اس ملک کا جو ہے وہ آ کے جواب دے مقتول کے لاحقین کو اور تمام لوگوں کو فیس کرے، مگر سر اب تو انتہا ہو گئی، یعنی کہ ایم کیو ایم پاکستان اتنی کمزور ہو گئی ہے کہ اپنی ایک ڈیمانڈ پوری نہیں کرا سک رہی، نہ آپ لوگوں کا گورنر لگ سک رہا ہے، چلے نسرین جلیل کے نام کے اوپر کنٹروورسی ہوئی، اس کے بعد بھی آپ انفورس نہیں کرا سک رہے کسی اور کا نام، نہ فنڈز مل رہے ہیں، نہ حیدرآباد یونیورسٹی کے اوپر کام ہو رہا ہے، نہ لوکل باڈی کے حوالے سے جو انڈرسٹینڈنگ ہونی تھی اس کے اوپر کوئی کام ہو رہا ہے، مگر اب تو انتہا ہو گئی، یعنی کہ آپ کو لاشیں ملنا شروع ہو گئی ہیں 48 گھنٹوں میں۔ آپ پہلا سوال اس سے پہلے کہ میں پوچھوں ذمہ دار کون ہے یا کس سے اب آپ بات کریں گے، آپ بڑی ایشورنس سے آئے تھے، اتنے کمزور ہو گئی آج ایم کیو ایم پاکستان کوئی ایک ڈیمانڈ پوری نہیں کرا سک رہی؟ دیکھیں مہر، یہ ثانوی باتیں ہیں کہ گورنر کا ہم نے کوئی مطالبہ نہیں کیا تھا، ایک انڈرسٹینڈنگ بنی، اور ہمیں پتا ہے ہم جس روز بھی کوئی اور نام دیں گے تو وہ گورنر بن جائے گا، لیکن ہم اس بات پر بضد رہے کہ جناب نسرین جلیل صاحبہ کے نام سے جو خط منسوب کر کے ایک سوالیہ نشان اٹھایا گیا ہے، وہ خط انہوں نے چیف جسٹس آف پاکستان، چیف آف آرمی اسٹاف اور تمام ممالک کے سفارت خانوں کو ان کے عملے نے لکھا تھا۔ اسی طریقے سے فنڈز ملنے والی بات ایسا نہیں ہے، میرے خیال میں کراچی میں ٹھیک ٹھاک ترقیاتی فنڈ ہم وفاقی حکومت سے لے کر آئے ہیں، صرف K4 کے لیے ہی 20 کروڑ آپ لوگ مطمئن ہیں آج جو آپ نے معاہدہ کیا تھا آصف علی زرداری صاحب کے ساتھ، اور جس کے ضامن مولانا فضل الرحمان صاحب ANP اور شہباز شریف صاحب خود بھی تھے، مطمئن ہیں آپ؟ پھر دو مختلف چیزیں ہیں، پیپلز پارٹی کے ساتھ معاہدہ کر کے کسی حکومت میں نہیں گئے، مسلم لیگ نون کے ساتھ معاہدہ کر کے حکومت میں گئے، پہلی بات تو وفاقی حکومت میں۔ صوبائی حکومت میں ہم اپوزیشن کی بینچوں پر ہیں، صوبائی حکومتوں پر ہم ان کے ساتھ مذاکرات کرتے ہیں، صوبائی حکومتوں کے اوپر ہمارا حلقہ بندیوں سے لے کر اس بلدیاتی نظام قانون تک کے اوپر سنگین اعتراض ہے جس کا مقدمہ ہم سپریم کورٹ سے جیتے ہیں۔ آیا وہ مسودہ قانون جس کو ابھی تک منظور ہو جانا چاہیے ہو سکا؟ نہیں ہو سکا۔ آپ یہ کہیں کہ جو گیونگ اینڈ ہے وہاں سے مجھے ریلیف نہیں ملا، تو جو ریسیونگ اینڈ کے اوپر ہے اس کی بھی کمزوری ہے، چلیے میں کمزوری مانے لیتا ہوں، لیکن میں مذاکرات کس بات پر کر رہا ہوں؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پورے سندھ کے میئرز کو با اختیار اور باوسائل ہونا چاہیے، جس کا مقدمہ ہم سپریم کورٹ سے جیت کر آئے ہیں۔ پیپلز پارٹی اس مسئلے کے اوپر ان کو کارنر ہونا چاہیے، ان سے ساری کی ساری جماعتیں اور میڈیا یہ سوال کرے بجائے اس کے کہ مجھ سے کرے، لیکن بہرحال میں آپ سے، اگر آپ مجھے اجازت دے دیجئے فیصل صفزواری صاحب، سوال تو میں آپ سے کروں گی کیونکہ ووٹروں نے آپ کو منتخب کر کے بھیجا ہے، گو کہ 2 پچھلے بائی الیکشنز میں ایک میں 62 ووٹوں سے آپ لوگ جیتے ہیں، ایک میں بڑی بری شکست ہوئی ہے، تو اب اگلے بائی الیکشنز میں کیا ہونا ہے چلیں اس کو چھوڑ دیتے ہیں، مگر سر میرا کام ابھی آپ سے سوال کرنا ہے۔ آپ ایک حکومت کو چھوڑ کے آئے اور ایک مخلوط حکومت کا حصہ بنے، بڑی ٹھوس ڈیمانڈز پہ اور بڑی گارنٹیز لے کے، جو میرے ہاتھ میں موجود ہیں اس ایگریمنٹس میں ایک بھی چیز کے اوپر نہیں کام ہوا، یعنی کہ میرا مطلب ہے یو آر دا وکٹم ہیئر، آئی ایم ٹوٹلی سپورٹنگ دیٹ۔ بات بنتی ہے پیپلز پارٹی سے بھی بنتی ہے، وفاق سے بھی بنتی ہے، سینسس کی ہو، نچلی سطح تک بااختیار کرنے کی بات ہو عوامی نمائندگان کو، آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم سمجھتے ہیں آپ کے مطالبات،
पूरा तो एक भी नहीं हुआ सर। तो मसला ये है कि जब हम आपसे कहते हैं कि आपका अब वो आप इतने मजबूत ही नहीं हुए, आपकी कुव्वत जायल हो चुकी है, आपको दीवार से लगा दिया गया है, मजीद कमजोरी आपके सामने है। पिछले दिनों एक पिटिशनर चला गया सिंध हाई कोर्ट के अल्ताफ हुसैन साहब की तकरीरों को बहाल किया जाए, वो बंदा ही गायब है। मेरा मतलब है कि आप लोग पिछले दिनों आप लोगों ने कोशिश की मैरियट के अंदर कॉन्फ्रेंस करके तमाम धड़ों को एक किया जाए। आप जानते हैं कि किसने वो कॉन्फ्रेंस में तमाम शुरका को आनन फानन कर दिया। तो मैसेजिंग क्या है, क्या हो रहा है? आप सियासी कारकुन हैं, समझते होंगे मुझसे बेहतर। ये मैं समझता हूं मेहर, लेकिन बात यह है कि पाकिस्तान को अगर गरीब निचले मुतवस्सित तबके की प्रोग्रेसिव लीडरशिप नहीं चाहिए तो वो फिर एमक्यूएम के खिलाफ इसी तरह की हाई हैंडेडनेस होते रहे। लेकिन जो आपने बात की ना कि इसको इसके साथ मिला रही कि जी ज़िमनी इंतखाबात में ये हुआ, ज़िमनी इंतखाब भले कोई एक वोट से भी जीते तो जीतता है। हाँ जी, हमें प्रॉब्लम है, हम में तकसीम हम हुए। हमने पहले हमारे दरमियान में से पीएसपी निकाली गई, फिर हमने अल्ताफ हुसैन को 22 अगस्त को 2016 को छोड़ा, फिर डॉक्टर फारूक सत्तार हमें छोड़ गए। उस तकसीम का हमें खुमियाजा है। हमें और सर फारूक सत्तार साहब को जिन कामरान टसोरी के पीछे फारिग किया गया था, टसोरी साहब को आप वापस ले आए, उन्हीं को वापस ले आए, लेकिन फारूक सत्तार साहब को वापस नहीं ला सके और फिर बहाल कर दिया गया उसी ओहदे पे जिस पे वो थे। इसके पीछे क्या सियासत है? कोई यकीन दहानी कराई गई थी कि इनकी वापसी से कुछ चीजें यकीनी बना दी जाएंगी? मेरे इल्म में कोई यकीन दहानी नहीं है। मेरे इल्म में ये जरूर है कि डॉक्टर फारूक सत्तार के पास मैं और मुझ समेत डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी और पता नहीं कितनी एमक्यूएम की जिम्मेदार कारकुनान और जिम्मेदारान गए, और ये तकरीबन तय था कि वो वापस आ जाएंगे। ये बदकिस्मती है, अनफॉर्चुनेट है ये तकसीम, लेकिन इस सब का हमें नुकसान है। हमें पूरी तरीके से इदराक है कि हमारी इस तकसीम का भी हमें नुकसान हुआ है। और साथ ही साथ जो अहम बात यह है कि जिस तरह आपने बहुत आपकी नवाजिश आपने कहा कि आप यहाँ पर विक्टिम हैं, ये रियलाइजेशन कराने का बहुत ज्यादा जरूरी है कि हम हुकूमतों से डिमांड कर रहे हैं। हमें इल्म है कि 18वीं तरमीम के बाद वफाकी हुकूमत के पास काम करने की गुंजाइश नहायत कम रह जाती है। सूबाई हुकूमत के पास सारी चीजें आती हैं। हम ये समझते हैं कि एक सियासी कुव्वत के तौर के ऊपर हमने उन तमाम नुकात के ऊपर बिलावल साहब से दस्तखत करवाए जिनसे कल तक पीपल्स पार्टी इनकारी थी। यानी एक बाइख्तियार बल्दियाती निजाम यहाँ लाया जाए, इस पे वो दस्तखत कर रहे हैं। इसके मानी ये है कि जो निजाम पीपल्स पार्टी लेकर आई थी 2013 में वो बाइख्तियार नहीं था, उस पर हमने दस्तखत करवाए कि कोटा सिस्टम के ऊपर अमल दरामद होगा। कुछ नहीं हो रहा ना, मसला ये है सर, अमलन कुछ नहीं हो रहा। सिंध हुकूमत इंश्योर करेगी अमल दरामद, रूरल अर्बन कोटा का गवर्नमेंट जॉब्स में कोई पेशरफ्त नहीं हुई अभी तक, कमिटी खेल रहे हैं। उसके बाद लोकल बॉडी इलेक्शंस के पीपीपी गवर्नमेंट अनाउंस करेगी। प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन 4 माह वेट करने के बाद एमक्यूएम ने सुप्रीम कोर्ट का रुख किया और उसके बाद फिर बात हुई 28 अगस्त की, अभी तक वो भी नहीं हो सका। इसी तरह सर आप लोगों ने सिंध अर्बन डोमिसाइल जो इलीगली इशू हुए थे उनकी कैंसिलेशन की बात की, ये भी इशू अभी तक सॉल्व नहीं हुआ। एमक्यूएम ने 5 सितंबर को स्टेटमेंट दी अगेंस्ट द लॉ है, कोई प्रैक्टिकली भी इसके ऊपर पेशरफ्त नहीं हुई। इसी तरह सर आपके मेजर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स जो हैं मुशावरत के बाद लॉन्च होंगे एमक्यूएम पाकिस्तान के साथ, इसके ऊपर भी कोई मुशावरत कंसल्टेशन नहीं हुई। इसी तरह आप लोगों ने कहा कि लेजिस्लेशन जो है वो लोकल बॉडी का काम इसके ऊपर किया जाएगा, उसके ऊपर भी कोई एक्शन नहीं है। जिस तरह आप कह रहे हैं सिंध गवर्नमेंट के आपके इनसाइडर ने हमें कहा कि ये आपके, और इनसाइडर ने क्या कहना है हम सबको पता है, आपके दफातर खोलने में तो इनमें से कोई कुछ नहीं कर सकता। साथ अब आपको मिल रही हैं बुलेट रिग्ड बॉडीज, किडनैप्ड कारकुनान और दोस्तों की लाशें मिल रही हैं। सर आप जिम्मेदार किसको ठहराते हैं? आपके हाथ कुछ नहीं लगा, जिम्मेदारी आप किसके ऊपर आज डाल रहे हैं? का निजाम इंसाफ और कानून जिम्मेदार है। आम सादा सी बात है। काश मुझे भी कोई इस्लामाबाद का हाई कोर्ट और चीफ जस्टिस मिल जाएं जो यहाँ की पुलिस को बुलाएं अदालत में और फौरन लापता लोग, जिस तरह वो बेचारा गरीब हसीब बाजियाब हुआ है इस्लामाबाद में, पाकिस्तान भर के हसीबों को बाजियाब होना चाहिए। लेकिन पाकिस्तान भर के लिए पाकिस्तान की अदालतों को एक जैसी नजर से देखना चाहिए, ना कि जाली लापता अफराद। पर आप हुकूमत में बैठे हैं अभी, मैं समझने से कासिर हूं, जरदारी साहब के साथ मुआहिदा भी हुआ, बैठक हुई, अंडरस्टैंडिंग हुई, उसके जामिन मैंने तमाम तर लीडरान बैठा दिए। यू आर इन गवर्नमेंट राइट नाउ, व्हाई आर यू साउंडिंग सो हेल्पलेस? तो आप के इनके सबके दस्तखतों के बावजूद अगर नहीं हो पा रहा तो इसके माने ये हैं कि मसला बहुत डीप रूटेड है। मैं अगर सिर्फ
ہمارے یہ لاپتہ کارکنان جو کہ 80 کے قریب ابھی بھی لاپتہ ہیں، اور ہمارے کچھ گرفتار کارکنان اور ہمارے یہ مقدمات اگر نہیں ہوتے نا تو شاید میں زیادہ بولڈلی آپ کے پروگرام میں آ کے چیزوں کو انرتھ کر پاتا. بات یہ ہے کہ مجھے ایک ایک لفظ تول کے ادا کرنا پڑتا ہے تاکہ کوئی اور بلٹ ریڈلڈ باڈی کسی کے پیارے کے گھر والوں کے نہیں جائیں. میں تو 2 دن پریس کانفرنس کرتا ہوں، ان کے گھر پہ جاتا ہوں تعزیت کے لیے، لیکن اس کے بچے زندگی بھر کے مگر سر اب اس کے بچے اور یہ لواحقین تو اور سننے کو تیار نہیں ہے نا سر. حکومتیں، آپ کی 2 وزارتیں ہاتھ لگی ہیں، حکومتوں کے ساتھ رہنے کی ایک وجہ یرغمال بنے ہوئے جو ساتھی تھے جس کا ذکر خالد مقبول صدیقی نے بھی کیا، وہ لاپتہ ساتھی تھے. مقبول صدیقی صاحب نے بھی کہا، آپ بھی یہ بات کر رہے ہیں. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ حکومت بتائے کہ آپ کا ساتھ کیوں دیا جائے. آپ بتا دیجئے کیوں دے رہے ہیں ان کا ساتھ، کیوں بیٹھے ہیں حکومت میں؟ آ کے دینا. دیکھیں ابھی تو یہ 4 مہینے میں، اس حکومت میں 4 سے 5 مہینے میں ان معاہدوں کی ساری جواب دے. جی میں عرض کر رہا ہوں جو کہ 3.5 سال میں عمران خان صاحب کی حکومت کے ساتھ کی. لیکن میں اپنے کارکنان کو جواب دوں، میں اپنے ووٹرز کو جواب دوں، اور ہم آج جا کے کھڑے ہوئے ہیں ان کے درمیان. ایک ایک جنازے میں ہم لوگ موجود تھے، ان کے گھروں کے اوپر موجود ہیں، اور ہمارے علاوہ کے ساتھ اور رہیں گے. شہباز شریف صاحب آ جائیں گے اگلی فلائٹ پہ سر، وہ مسئلہ نہیں ہے. آپ بڑی فائر بریگیڈنگ ہوئی ہے، رحمان ملک بھی آپ کو یاد ہوں گے، اللہ جنت نصیب کرے. یوسف رضا گیلانی صاحب کس نے 9-0 پہ دستک نہیں دیا؟ آج بھی دے دیں گے سر. آپ کی 6 سیٹیں بہت اہمیت کی حامل ہیں، مگر رہیں گے اس حکومت کے ساتھ پرانی تنخواہ پہ. نہیں، ضروری نہیں ہے، اور یہ تنخواہ والی بات آج کے دن مناسب نہیں لگتی مہر، کیونکہ عمران خان نا ہمیں 2 اور وزارتیں دے رہے تھے جب ہم نے ان کو چھوڑا. اور میں اپنی پارٹی کو پہلے ہی کہہ چکا ہوں کہ جی ہم یہ استعفیٰ دے رہے ہیں کابینہ سے، ہمارا استعفیٰ آپ لے لیجئے. وجہ اس کی یہ ہے کہ کابینہ میں رہنا یا نہ رہنا مسئلے کا حل اگر ہے، یا مسئلہ اس کی وجہ سے اگر ہے، تو میں لعنت بھیجتا ہوں اس طرح کی وزارت کے اوپر. مسئلہ ہمارا اس سے کہیں زیادہ ڈیپ روٹڈ ہے کہ پاکستان کی سول اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہم چاہتے ہیں کہ اس مسئلے کا مستقل حل نکلے. میں آپ کے شاید علم میں نہیں ہے، میں کابینہ کی اس کمیٹی کا رکن. فیصل سبزواری صاحب، کیا استعفوں کا آپشن ہے؟ جی استعفوں کا آپشن ہے؟ کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ جی بالکل. جس وقت ہمیں یہ احساس ہوگا، ابھی ہمیں کہا گیا ہے کہ 2 سے 3 روز میں انتہائی اعلیٰ حکومتی سطحی وفد آ رہا ہے. JIT سندھ کی پولیس کو کہا جا رہا ہے، صوبائی اور وفاقی حکومتوں کی مل کے مشترکہ ٹیم یہاں پر بنے گی. ابھی ہم دیکھ رہے ہیں، ہم ایویلویٹ کر رہے ہیں. ابھی ہم نے کسی بھی فیصلے کو مسترد نہیں کر رہے ہیں، ہم کسی بھی امکان کو. تو سر جس نے دیوار سے ابھی لگایا ہوا ہے، کیا انہی کے اشارے پہ استعفوں کا بھی فیصلہ کیا جائے گا؟ تو یرغمال تو اصل میں MQM پاکستان ہے آج. میرے خیال میں پاکستان کا نظام انصاف اور قانون یرغمال ہے، اور جس کی بابت نہ آپ بات کر سکتی ہیں نہ میں کھل کے بات کر پا رہا ہوں. میری پاس میں تو بڑے سیدھے اور بڑے سوال پوچھ رہی ہوں، مگر چلیں یہ آخری بات بتا دیں، کہیں نہ کہیں سیاسی اعتبار سے دیکھا جائے، کہیں یہ تو مقصود نہیں ہے کہ MQM پاکستان کو پریشر میں لا کے شہباز شریف اور ان کی حکومت کو پریشر میں لایا جائے آپ لوگوں کے ذریعے؟ Could that be a possibility? یہ بہت عام سوال ہے جو میں نے کل وزیر اعظم شہباز شریف سے بھی کیا، آج ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے ان سے مل کر کیا. اس سوال کا جواب اسی لیے ہم سے کہیں زیادہ اختیار اور ذمہ داری وزیر اعظم صاحب کی ہے. میرے خیال میں اس سوال کا جواب ان کو ڈھونڈنا چاہیے اور جواب لے کے ہمارے حکومتی اکابرین. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ وفاقی وزیر فیصل سبزواری صاحب موجود تھے. اس سوال کا جواب ڈھونڈنے کو کہہ رہے ہیں وزیر اعظم پاکستان کو، کہ جس کا جواب پچھلے 75 سالوں سے کوئی بھی ڈائریکٹلی الیکٹڈ وزیر اعظم اس ملک کا نہ ڈھونڈ پایا ہے، نہ اس کا سراغ لگا پایا ہے، نہ اس کا حل نکال پایا ہے. وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد پھر حاضر ہوں.